अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इब्तदाई सहर के साथ में हूँ कासिम अब्बास अब्बासी। कुरान सीरीज पर हमारी वीडियोस चल रही थी 30 दिन 30 पारे। आज हमारा पारा नंबर 4 है और पारा नंबर 4 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले ही वाजे कर दिया कि मेरी जो हलाल चीजें हैं उनको हलाल जानो और मैंने जो चीजें हराम की हुई हैं उनको हराम जानो। इसका मतलब और माना क्या बनता है, आप तवज्जो से सुनिए। सबसे पहले यह है कि बनी इसराइल इससे मुखातिब थे कि बनी इसराइली वो लोग थे कि जो चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हलाल की होती थी, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के कायदे और कुलिये में, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किताबों के अंदर, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सहीफों के अंदर इंसानियत के लिए, मुसलमानों के लिए जो चीजें हलाल की हुई होती थी, बनी इसराइली ये काम करते थे, वो उन चीजों को हराम करार देते थे। और बाज चीजों जिनकी तरफ उनका दिल माइल नहीं होता था तो वो सिरे से ये कहते थे कि ये चीजें हमारे लिए हराम है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहां पर ये चीज फरमाई है कि तुम में से किसी एक शख्स को इस चीज पर इख्तियार नहीं है कि जिस चीज को मैं हलाल कर दूं उसको तुम हराम कर दोगे। फिर इसके साथ साथ जो दूसरी बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया, बयान फरमाई है, वो ये फरमाई है कि मक्का खैर और बरकत वाली जगह है। और यकीनन मक्का वो जगह है जहां पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा घराना था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआओं का मस्कन था। मक्का वो जगह है जहां पर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुर्बानी देने की कोशिश की गई। मक्का वो जगह है जहां पर बहुत सारे अंबियाए किराम ने कयाम किया। मक्का वो जगह है जो दुआओं का मस्कन ठहरा। मक्का वो जगह है कि जहां पर बहुत सारे लोगों ने अपनी नस्ल के लिए बहुत सारी अल्लाह से बात दुआएं की। तो जी हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी आयत मुबारका में ये फरमाया कि मक्का खैर और बरकत वाली जगह है। और इसके साथ साथ जो दूसरे रुकू में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया वो ये कहा कि अल्लाह से डरो, क्या तुम्हें मौत ना आएगी। यकीनन ये जुमला सुनने में बहुत छोटा जुमला है, लेकिन ये जुमला और इसकी हकीकत बहुत बड़ी है। और इसके पीछे आप ये देखें कि एक आदमी कारोबार कर रहा है, उसको कारोबार के अंदर नफा हो रहा है, उस नफे के बावजूद अगर वो हराम की तरफ जाता है तो ये आयत उसको क्या कहती है, क्या तुम्हें मौत का खौफ नहीं। जो आदमी जखीरा अंदोजी करता है, जो आदमी सूदी लेन देन करता है, जो आदमी लोगों का हक खाता है, जो आदमी काबिज और गासिब है, उसके लिए ये आयत है। क्या तुम्हें ये डर नहीं है कि तुमने मरना है और अल्लाह के सामने पेश होना है। तो इस आयत मुबारका में हमारी पूरी की पूरी जो जिंदगी है वो अल्लाह के सामने खुलकर जिस वक्त पेश होगी तो जाहिरी बात है अल्लाह ने मेरे सजा और जजा का फैसला भी करना है। तो इस आयत मुबारका के अंदर, इस रकू के अंदर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वो यही फरमाते हैं कि जो भी करना है अपने जहन में इस चीज को रखना कि आखिर तुम्हें मौत आएगी और इस मौत के बाद तुम मेरे पास हाजिर किए जाओगे। और फिर इसके साथ साथ जो अगला रकू है उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कंसेप्ट को दोबारा उजागर किया। वो क्या है कि कुन तुम खैरा उम्मतिन उखरिजत, तुम बेहतरीन उम्मत हो। तुम्हें निकाला ही इसलिए गया है कि तुम भलाई का हुक्म देते हो, बुरी बातों से मना करते हो, खुद भी नेक काम करते हो, लोगों को नेक काम करने का हुक्म देते हो। तो यकीनन जो आदमी अगर वो नेकी के जज्बे के साथ निकलता है, वो नेकी करता है, वो किसी को दावत देता है, हकीकत में ये है कि वो आदमी बेहतरीन है। क्योंकि कुरान ने उसे ये फरमाया कुन तुम खैरा उम्मतिन उखरिजत, हम उस उम्मत में बेहतरीन लोग हैं जो अगर इन कामों पर अमल करें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि जिस वक्त तुम्हारे सामने कोई बुराई हो रही हो और तुम इस पर सादिक हो, कादिर हो, अगर तुम उसको अपने हाथों से रोक सकते हो तो अपने हाथों से रोको, अगर हाथों से नहीं रोक सकते तो जुबान से रोको, और जुबान से नहीं रोक सकते तो फिर दिल से बुरा जानो। और याद रखना, दिल से बुरा जानना ये ईमान के सबसे कमजोर हिस्सों में से एक हिस्सा है। तो यकीनन ये चीज कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, हम लोगों को भलाई की तरफ बुलाएं, भलाई का हुक्म दें, हम लोगों को बुरे काम छुड़वाएं और बुरे काम उस पर पकड़ हो और उस पर बात हो और उस पर लोग नादिम हो। ये ना हो कि कोई आदमी बुरा काम भी कर रहा हो और साथ वो इस पर इतरा भी रहा हो
اور ساتھ ہم اس کی تعریفیں بھی کریں. مثال کے طور پر ایک آدمی اگر شراب پیتا ہے، حالانکہ شراب حرام ہے، اللہ نے حرام قرار دی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہوا ہے، ان تمام چیزوں کے باوجود اگر کسی محفل کے اندر کوئی آدمی بیٹھا ہوا ہے اور وہ بار بار یہ کہہ رہا ہے جی میں تو شراب کی پوری بوتل پی لیتا ہوں، میں شراب کے 3 گلاس ایک بار میں پی لیتا ہوں، اور دوسرا اس پر اس کی تعریف کرے، تو یہ حرام کی تعریف ہے، وہ اس کے ساتھ کل پھنسے گا. تو ان تمام چیزوں سے اللہ رب العالمین نے منع فرمایا ہوا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اگلی چیز ہے وہ یہ ہے کہ تم میں سے جو بھی شخص اپنوں کے علاوہ کسی کو راز نہ بتاؤ. قرآن حکیم 4 سپارے میں اللہ رب العالمین نے اس آیت مبارکہ کے اندر جو چیز ارشاد فرمائی ہے یقیناً قابل غور ہے. وہ چیز کیا ہے کہ اپنے راز اپنے سوا کبھی کسی کو نہ بتاؤ. اپنے راز جس وقت تم اشکار کر دیتے ہو، تم اپنے رازوں پر جس وقت لوگوں کو گواہ بنا لیتے ہو، تو یہ تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے. کل وہ تمہارے خلاف استعمال ہوں گے. کل جس وقت وہ آئیں گے میدان میں، پھر وہ تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے. تو لہٰذا ہمیں باز رہنا چاہیے اور رازوں کو راز رکھنا چاہیے. المجالس بالامانہ، اگر ہم کسی مجلس کے اندر بیٹھے ہیں، وہاں پر کوئی ساتھی بات کر دیتا ہے تو یہ بات بھی کیا ہے؟ امانت ہے. ہم اس کے اندر خیانت نہیں کر سکتے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھتے ہیں تو اسی سپارے کے اندر اللہ رب العالمین نے جنگ احد کا ذکر کیا گیا. جنگ احد وہ جنگ ہے جس میں مسلمانوں کی بظاہر شکست ہے. یہ شکست مسلمانوں کی اسی لیے ہے کہ اس میں مسلمان تھوڑے سے جن نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو نہیں مانا تھا، وہیں سے کافر، اور وہ پوری تاریخ آپ کو پتہ ہے. لیکن یہاں پر میں جو چیز کا تذکرہ کر رہا ہوں، یہ جس کو بیان کر رہا ہوں، وہ یہ ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ. جس وقت ہم احد کی جنگ کو دیکھتے ہیں تو پھر اللہ رب العالمین کی قرآن حکیم کی آیات یاد آتی ہے کہ میری رحمت سے مایوس نہ ہونا، میں تم پر اپنی رحمتوں کو اسی طریقے سے تمہارے گھیرے میں لے کر آؤں گا، تمہارے استعمال میں لے کر آؤں گا اپنی رحمتوں کو، کہ تم ایک مرتبہ پھر کامیاب ہو جاؤ. اور فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. اللہ ہر مشقت، ہر تنگی کے بعد، ہر مصیبت کے بعد اللہ آسانی والا معاملہ فرماتا ہے. تو یہ جنگ احد ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اگر ہم بظاہر ناکام ہو چکے ہیں تو ہمیں رجوع اللہ کرنا چاہیے، ہمیں اللہ کی طرف لوٹنا چاہیے، اللہ سے مانگنا چاہیے. وہ اللہ جو ہر کچھ دے سکتا ہے، یقیناً وہ مجھے اور آپ کو بھی تمام چیزیں دے سکتا ہے. تو یہ احد کا جو میدان ہے وہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا. اسی کے بعد جو اللہ رب العالمین نے اسی سپارے کے اندر 5ویں میں ارشاد فرمایا وہ سودی لین دین ہے. سودی لین دین والا آدمی وہ جنت کی خوشبو تک نہیں سونگھ سکے گا. سود کھانے والا، سود دینے والا، سود پر عمل کرنے والا، سود پر گواہ بننے والا، سود پر لکھنے والا، یہ تمام وہ افراد ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گستاخ ہیں. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان الفاظ پر اگر آپ غور نہیں کرتے کہ سودی آدمی، سودی لین دین والا آدمی ایسا ہے جیسا اس نے اپنی ماں سے زنا کیا، تو یقین مانیں یہ ہمارے لیے بڑا حیران کن جملہ ہے. یہ ہمارے لیے وہ جملہ ہے کہ شاید جس پر ہم عمل نہ کر سکتے ہوں. تو اللہ رب العالمین سے دعا کیجئے گا کہ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.